नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान यासिर अंसारी रियासत न्यूज़ चैनल से। आज मैं आपको इस तरह की एक दुखी वाक़या पेश करना चाहता हूँ जिसमें एक माँ अपने बच्चे के इलाज मुआवजा की खातिर अपनी इज़्ज़त को बेच देती है। वो कैसे नीलाम करती है, ये मेरी पूरी वीडियो देखें और सुने पूरा व्लॉग। आपको एहसास होगा कि हमारे अंदर से इंसानियत वाक़ई मर चुकी है, हम बेहिस हो चुके हैं। बहैसियत इंसान ही बेहिस हो चुके हैं, बहैसियत मुसलमान तो बहुत आला मकाम है, वो तो बहुत दूर की बात है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे माशरे की सोच इस तरह की तब्दील हो चुकी है, इस तरह नेगेटिव हो चुकी है कि हम हर बंदे को बुरा समझने की कोशिश करते हैं। जो बुराई करता है उसकी हम बुराई के पीछे नहीं जाते कि बुराई की तरफ लगा क्यों है, वो बुराई कर क्यों रहा है। कभी भी हमने ये नहीं सोचा। हम ये कहते हैं कि हर बंदा बुरा है, जो जिसको देखा जो गलत काम कर रहा है उसको बुरा बुरा कहते कहते उसको बुरा वाक़ई बना देते हैं, ना कि उसको बुराई से हम रोकने की कोशिश करें और उसे सीधी राह पे लेके आएँ। हमारे मुआशरे में जिस तरह औरतों का औरतों के बारे में कहा जाता है कि वो बुराई के अड्डे हैं, बुरी औरतें हैं, गलत औरतें हैं। तो उनको बंदा हकारत की नज़र से हम देख रहे होते हैं कि ये मुआशरे के लिए नासूर बन चुकी हैं, फलां है। लेकिन कभी भी हमने ये नहीं सोचा कि इनके पीछे कहानी क्या है, ये ऐसा क्यों करती हैं। मैं अपना एक सर्वे के मुताबिक एज ए जर्नलिस्ट मेरा अपना एक एनालिसिस है, अपना एक सर्वे है। उसके मुताबिक मैं कहता हूँ कि 80% खवातीन, हमारी बेटियाँ, हमारी बहनें मजबूर होके इस काम पे लग जाती हैं, ये काम करती हैं। 10-20% लोग होंगे, ऐसी खवातीन होंगी जो प्रोफेशनल होंगी, जो ख़ानदानी तौर पे लोग बुरे भी हैं मुआशरे में, 100% ठीक भी नहीं है तो होंगे। लेकिन 80% जो हैं वो इस जंजल में, इस धंधे में जो फंस जाती हैं, वो मजबूरियों के तहत फंसती हैं, फिर दलदल में फंसती हुई आगे चली जाती हैं। नाज़रीन, हमारे यहाँ ये ये देखा जा रहा है कि लोग अपनी हवस मिटाने की खातिर औरतों की कीमत लगाते हैं और अपने साथ ले जाते हैं, अपने बेड की ज़ीनत बनाते हैं। लेकिन कभी भी ये नहीं सोचा कि इस बेचारी के पीछे क्या कहानी है। जो जुल्म व तशद्दुद करे वो उनकी अपनी मर्ज़ी होती है, तो कभी ये नहीं सोचते कि इसके पीछे क्या कहानी है, वो किस मजबूरी के तहत हमारे साथ आई है, क्यों ऐसा कर रही है। और दूसरी बात ये है कि हमारे अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपनी पसंद की औरतों से निकाह करो, दो दो चार चार से। अगर कोई खातून हमें पसंद किसी को आती है, अच्छी लगती है, कोई पैसे दे के तो उसको ले जाता है, उसके साथ बुराई करता है। लेकिन वो ये नहीं सोचता कि ये चले मुझे अच्छी लगी, मैं इससे निकाह कर लूँ। अगर निकाह की बात करें तो उसे मौत नज़र आ रही होती है कि ये मैं काम क्यों करूँ। वो वक्ती तौर पे अपनी खुशियाँ, अपनी हवस मिटाने की खातिर सब कुछ कर देता है। आप अक्सर महफ़िलों में देखते हैं कि कई सोशल मीडिया पे भी आती हैं, टीवी पे भी आती हैं, बाज़ औक़ात प्रोग्राम होते हैं, तो सामने एक्सपोज़ भी हो जाते हैं, कुछ लोग वीडियोज़ बनाते हैं। तो महफ़िलें, निजी महफ़िलों में बच्चियों को, ख़वातीन को नचवाया जाता है और उसके ऊपर नोटों की बारिश की जाती है। बेअंदाज़ नोट फेंके जाते हैं, ऐसे पता चल रहा था कि लाखों रुपए एक ही रात में फेंक दिए गए हैं। तो बच्चियाँ, औरतें नचवाने पे तो हम लाखों रुपए उनके ऊपर निछावर कर देते हैं। कभी हम उनके घर भी जाके कभी उनकी खुफिया मदद भी की है, कभी उनसे हाल भी पूछा है कि आप इस काम पे क्यों लगी हैं। बेटियां तो हर किसी की बराबर हैं, बेटियां हैं या बहनें हैं, हर किसी की बराबर है। क्या उनका दिल करता है कि वो अपनी खुशी से जाके निजी महफिलों में जाके नाचें, गाएं और पैसे इकट्ठे करें, या बुराई के अड्डों पे जाएं, या लोगों की हवस को मिटाएं। ये कभी भी ऐसा नहीं है। किसी भी बेटी की, किसी भी बच्ची की, किसी भी बहन की ये ख्वाहिश नहीं है। बस मैंने वही ज़िक्र किया कि 10% 20% लोग ऐसे होंगे, बाकी लोग हालात के हाथों मजबूर होके ऐसा करने पे मजबूर है। लेकिन हम कभी भी नहीं सोचते कि उनके साथ उनके पास बैठें, कुछ देर के लिए उनसे मिलें, उनका हाल अहवाल दरियाफ्त करें और उनकी हम खुफिया तौर पे मदद करें, तो जिससे हमारा अल्लाह भी राज़ी हो और हमारा ज़मीर भी मुतमईन हो। लेकिन ऐसा करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जो बुराई की तरफ माइल होती हैं ख़वातीन, उनमें अक्सरियत जो ऐसी ख़वातीन हैं जो बेचारी बेवा हो जाती हैं, जिनके छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो घर चलाने के लिए कोई सहारा नहीं है, कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं है। वो कोशिश करती हैं कि वो एक बाइज़्ज़त तरीके से अपने घर को चला सकें, कोई उनकी मदद कर जाए, कोई वसीला रोज़गार बन जाए। जब कुछ भी नहीं बनता तो फिर ये आखिरी रास्ता उनके पास बुराई का ही होता है। तो जब बुराई के लिए तरफ अपने बच्चों का पेट पालने की खातिर, अपने घर को चलाने की खातिर ये बुराई की तरफ माइल होती हैं, तो वो बुराई की जो बड़ी-बड़ी आंटियाँ हैं, बड़ी-बड़ी दलाल हैं जिनको हम कह सकते हैं, उनके दलदल में फंसती हैं, तो फिर आगे फंसती ही चली जाती हैं। जिसके बाद उनका इस बुराई से निकलना नामुमकिन होता है।
اس برائی کی ذمہ دار وہ صرف وہ عورتیں، وہ خواتین نہیں، ہمارا پورا معاشرہ ہے، ہم سب اس کی ذمہ دار ہیں، کیونکہ ہم نے ان کی مدد نہیں کی۔ اسی طرح جو غریب خواتین ہیں، جو مجبور ہیں، ان کے کئی خواتین کے جو ہسبینڈز ہوتے ہیں وہ نشئی ہوتے ہیں، وہ اپنی دنیا میں مست رہتے ہیں، کبھی بھی گھر والوں کو خرچہ نہیں دیتے۔ اس طرح کے بڑے بڑے مختلف واقعات پیش آتے ہیں جن سے یہ برائی کی طرف جاتی ہیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو معاف کرے، ہمیں ہدایت کرے کہ ہم اس برائی سے ان کو نکالنے کے لیے ان کی مدد کریں، نہ کہ اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے ان کی مدد کریں۔ اچھا، میں آخر میں آپ سے ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں۔ یقیناً یہ واقعہ دل کو دلنے والا واقعہ ہے اور انتہائی پریشان کن واقعہ ہے۔ اگر ہم اس واقعے کے پیچھے سٹوری دیکھیں گے، سنیں گے، تو واقعی حیران بھی ہو جائیں گے اور پریشان اور پشیمان بھی ہوں گے، شرمندہ بھی ہوں گے کہ ہم معاشرے میں کر کیا رہے ہیں۔ میں ریاست بہاولپور کی کیونکہ اکثر بات کرتا ہوتا ہوں، ریاست بہاولپور کے حوالے سے یہ چینل ریاست نیوز ہے اور ریاست کا ہی میں باشندہ ہوں، تو ریاست کی ہی میں سٹوری آپ سے شیئر کروں گا کہ کافی سال پہلے کی بات ہے کہ ایک خاتون کچھ بہاولپور کے مضافاتی علاقے سے اپنے بچے کو لے کے آتی ہے بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل میں علاج کرواتی ہے، بیمار ہو جاتا ہے، شدید بیمار ہے، ڈاکٹر نے میڈیسن لکھ لی، ہاسپٹل میں اویلیبل نہیں ہے، دستیاب نہیں، انہوں نے کہا جا بی جا کے باہر سے یہ دوائی لے کے آ۔ اب اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، پریشان ہے، باہر نکلتی ہے، دیکھتی ہے دائیں بائیں، کوئی نظر آ جائے جو اس کی مدد کر دے۔ ویسے تو اگر کسی کے پاس کوئی جاتا ہے، کوئی کہتا ہے مجھے مدد کر دے، کوئی 10-20 روپے دے دے گا، تو اس نے کہا کہ تھوڑے سے جنٹل مین 2 لڑکے کھڑے ہیں، ان کے ساتھ بات کرتی ہوں، شاید ان کو میری بات سمجھ آ جائے اور میری وہ کچھ مدد کر دیں اور میں اپنے بچے کی دوائی بازار سے لے سکوں۔ تو سب کچھ چھوڑ کے ان کے پاس ہی جاتی ہے، ان کو بتاتی ہے کہ یہ میرا معاملہ ہے، اس طرح میں مجبور ہوں، میرے بچے کی دوائی لینی ہے، میرے بچے کی زندگی موت و حیات کی کشمکش میں ہے، آپ میری مدد کر دیں یا مجھے میڈیسن لے دیں۔ تو ان جنٹل مینس کا کردار دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم ایسے تو آپ کی مدد نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ بچی جو خاتون، وہ بہن، وہ انتہائی خوبصورت تھی۔ انہوں نے کہا آپ ہمارے ساتھ آئیں، ہماری حوث کو پورا کریں، ہماری خواہش کو پورا کریں، ہم آپ کی خواہش کو پورے کر دیتے ہیں۔ اس نے بڑا انکار کیا، بڑی منت سماجت کی، لیکن وہ باز نہ آئی۔ تو آخر مجبور، اس کو ایک طرف بچے کی زندگی نظر آ رہی تھی، دوسری طرف اپنی عزت، تو اس نے اپنے بچے کو ترجیح دی اپنی عزت پہ۔ تو اس نے کہا جب میرے پاس چارہ کوئی نہیں ہے، اس نے کہا چلیں کوئی بات نہیں، اللہ کو ایسے ہی منظور تھا، میں کیا کر سکتی ہوں، میں نے تو بڑی کوشش کی ہے۔ وہ بیچاری ان کے ساتھ چلی جاتی ہے، جس مکان پہ جاتے ہیں چھاپا پڑ جاتا ہے، پولیس پکڑ کے اس کو لے آتی ہے، بچہ ہاسپٹل میں پڑا ہے، حوالات میں ہے، حوالات کا مطلب تھانے میں پہنچ چکی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، وہ بتاتی ہے کہ گھر والوں کے بارے میں پوچھتے ہیں پولیس والے کہ اس خاتون کے گھر والے کون ہیں، بھی اس کو بتائیں، بجائے اس کے پرچہ دیں، FIR دیں، اس کے گھر والوں کو بتائیں تو صحیح، کم از کم اس نے یہ جرم کیا ہے، کیوں کیا ہے۔ اس نے خیر خاتون نے پولیس والوں کو بھی اپنی سٹوری بتائی کہ اصل وقوع یہ ہے، اور اس کے گھر والے تو کیا، اس کے ہسبینڈ تو کسی دوسرے شہر میں مزدوری کرنے گیا ہوا تھا، ارد گرد کے ہمسائے رشتہ دار 2-4 لوگ آئے، جب انہوں نے اس خاتون کو دیکھا، یقین کریں وہ رونے لگے، وہ کہنے لگے کہ ہم نے اس خاتون کو کبھی گھر کی 4 دیواری سے باہر آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اتنی باپردہ اور اتنی پرہیزگار خاتون تھی، یہ کیا ہو گیا ہے۔ تو واقعی یہ جو ہوا اس کے ساتھ، وہ یہی ہوا کہ ہمارے ظالم معاشرے نے یہ سب کچھ کیا، وہ بیچاری بے گناہ تھی، لیکن اس نے اپنے بچے کی خاطر، اپنے بچے کے علاج کی خاطر اپنی عزت نیلام کرنے کو ترجیح دی۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ راست پہ چلائے، ہدایت دے کہ ہم اس طرح کی ماؤں بہنوں، اپنی بہنوں بیٹیوں کو اس برے راستے سے نکالیں، ان کی مدد کریں، خفیہ مدد کریں، ان کی جو ہو سکتا ہے ہر حوالے سے ان کے ساتھ تعاون کریں، تاکہ وہ اپنی اچھی زندگی گزار سکے، نیک نیتی کے ساتھ، نیک نامی کے ساتھ اپنی زندگی گزارے، نہ کہ برائی کے خاطر اور معاشرے کے لیے انتہائی نفرت امیز بنے۔